बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। शेबानी खान एपिसोड 9। बर्क खान और कल्दी बेग अपने सारे साथियों के साथ शेबानी खान के खेमे में दाखिल हुए। उनके वहां पहुंचने से पहले तातारी, बुल्गार और काजिक कबीलों के सरदार अपने अपने साथियों के साथ साथ वहां पहुंच चुके थे। बर्क खान और कल्दी बेग जब वहां पहुंचे तो सबने उठकर उनका शानदार इस्तकबाल किया। शेबानी खान ने दोनों को गले लगाया। फिर जब वो दोनों अपने साथियों के साथ बैठ गए तब शेबानी खान ने अपने इर्द गिर्द बैठे सब पर एक गायर निगाह डाली। फिर कहने लगा, दरअसल मैंने तुम लोगों को इंतहाई अहम काम के सिलसिले में बुलाया है। अभी थोड़ी देर पहले बुखारा शहर के कुछ लोग एक वफद की सूरत में मेरे पास आए थे। ये सब बुखारा के जय्यद और नामवर उलमा थे। उन्होंने शिकायत की कि बुखारा और इसके गिरदो निवाह में आजकल कुछ ऐसे गिरोह सरगर्दा हैं जो तरीकत के नाम पर खिलाफ शरा बातें लोगों से कहते हैं, जिनकी वजह से यहाँ के बहुत से लोगों के बहकने और भटकने का खदशा है। उन्होंने मुझसे ये भी कहा है कि ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए जो मजहब के अंदर नए नए खाने और रखने पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे बताया गया है कि इन लोगों के बहुत से गिरोह हैं, बिकताशिया, करामिया, महमूदिया, मुदस्सरिया वगैरह। इन्होंने कुछ और नाम भी लिए, लेकिन मुझे ये चारों नाम ही याद रहे हैं। अब मैं तुम लोगों से इन्हीं से मुताल्लिक गुफ्तगू करना चाहता हूँ। शेबानी खान के उन अल्फाज के जवाब में सारे सरदार आपस में गुफ्तगू और एक तरह का बाहम मशवरा करने लगे थे। फिर सब ने मामला बाशगिरी सरदार बर्क खान पर छोड़ दिया। यहाँ तक कि बर्क खान शेबानी खान को मुखातिब करके कहने लगा, अमीर, हम लोग शरीयत पर सख्ती से पाबंद रहने वाले लोग हैं। इन इलाकों में कोई बात खिलाफ शरा बर्दाश्त नहीं करेंगे, लेकिन बिला तहकीक इन लोगों के खिलाफ हरकत में भी नहीं आना चाहिए। जो गिरोह इन इलाकों में काम कर रहे हैं और खिलाफ शरा बातें करते हैं, पहले उनके सरबराहों और उनके गिरोहों के सरकर्दा लोगों को यहाँ बुलाया जाए। इस मौजू पर उनसे गुफ्तगू की जाए, उनका अकीदा जाना जाए। अगर वो वाकई खिलाफ शरा बात करते हैं तो फिर उन्हें एक दिन तो बहुत दूर की बात, एक लम्हे के लिए भी इन इलाकों में बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। इन इलाकों से उन्हें निकाल बाहर करना चाहिए और जो ना चाहे उसका सर कलम कर देना चाहिए, इसलिए कि हम मुसलमान हैं। खुदावंदे कदूस की ज़ात अक़दस के बाद हम अपने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे अफजल, सबसे मोहतरम ख्याल करते हैं। और अगर कोई शख्स, कोई गिरोह हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत के खिलाफ काम करता है तो वो गिरोह ही नहीं, उसकी बातें भी हमारे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हैं। जो बातें वो करते हैं, अगर उन बातों से हमारे मोहतरम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी शरीयत पर हर्फ गिरी आती है तो फिर वक्त ज़ाया किए बगैर उन लोगों के खिलाफ हरकत में आना चाहिए। आप ऐसा करें, बुखारा के जिन लोगों का गिरोह आपके पास आया था उन्हें फिर बुलाएं। उनके जरिए से कुछ कासिद इन गिरोहों की तरफ भिजवाएं जो इन इलाकों में सरगर्म हैं। उनके सरकर्दा और उनके मनादों को यहाँ तलब किया जाए। उसके बाद उनसे गुफ्तगू की जाए। इसके लिए कल का दिन मुकर्रर कर लें। हम सब उसी वक्त पर जमा हो जाएंगे। उन लोगों को भी यहाँ बुला ले। उसके बाद उनसे तफसील से गुफ्तगू हो जाएगी। शेबानी खान ने बर्क खान और दूसरे सारे सरदारों की उस तजवीज से इत्तेफाक किया था। उसके बाद वो इजलास खत्म कर दिया गया था। जहाँ तक दीन से मुतालिक रखने और खाने पैदा करने वाले इन गिरोहों का ताल्लुक था तो इनमें से पहला गिरोह बख्ताशी कहलाता था। उस गिरोह से मुतालिक कहा जाता है कि उस गिरोह का सरबरा हाजी बख्ताश 13वीं सदी ईस्वी में खुरासान में पैदा हुआ, अनातोलिया गया और अनातोलिया के मैदानों में वहां के दरवेशों में शामिल हुआ। और दरवेश गालबन बाबा इसहाक के मुरीद थे, जिन्होंने हिजरी 638 और सन 1240 में बगावत की थी। मौरखीन की तहकीक के मुताबिक ये सिलसिला हाजी बख्ताश के अपने हल्का मुरीदीन से मार्ज़े वजूद में आया। बहरहाल ये सिलसिला 8वीं सदी हिजरी और 14वीं सदी ईस्वी में मौजूद था। 10वीं सदी हिजरी और 16वीं सदी ईस्वी के आगाज में शेख सिलसिला बहा सुल्तान यानी उनके पीरे दोइम ने इस सिलसिले को इसकी मोइन शक्ल दी। मगरबी तुर्किस्तान तक दरवेशों के इदारों को उनके मखसूस कदोखाल उनके एक शख्स अहमद यसवी ने दिए थे। अनातोलिया में ये इदारे वसी होते रहे, लेकिन इसके साथ साथ इनमें बिद्दती रुझान भी दाखिल होते गए। बाज़ इलाकों में इन लोगों ने ईसाइयों को भी अपने सिलसिले में शामिल करना शुरू कर दिया। चुनांचे जनूबी अनातोलिया और अल्बानिया में एक मखलूत किस्म का मजहब पैदा हो गया जो इस्लामी और ईसाई अनासिर पर मुश्तमिल था। बख्ताशी इस्लामी रसूम और इबादत हत्ता के नमाज तक से आयत दर्जे की लापरवाही बरतते थे।
मुसलमानों के एक मखसूस मसलक से अपना ताल्लुक जाहिर करते थे और कुछ दूसरे लोगों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलाकर ईसाइयों की तरह एक तसलीस के कायल थे। यकम मुहर्रम था 10 मुहर्रम मातमी रातें मनाते थे। फजलुल्लाह की तालीफ जाविदा और फरिश्ता औरों की तसनीफ इश्क नामा उनके नज़दीक कानून शरई का दर्जा रखती थी। जब उनके गिरोह में कोई नया शख्स दाखिल होता तो उस मौके पर शराब और रोटी और पनीर तकसीम करते थे। बख्ताशी लोग अपने रूहानी पेशवाओं के सामने अपने गुनाहों का एतराफ़ करते थे और उनमें कुछ लोग तमाम उम्र शादी नहीं करते थे और अपने आप को दूसरों से मुमताज़ करने की खातिर अपने कानों में बालियां पहने रहते थे। उनका मुर्शद आज़म अलहदा होता था। ये लोग किसी एक खानकाह के सदर को बाबा और उस सिलसिले में मुकम्मल तौर पर दाखिल होने वाले को दरवेश कहते थे। जिसने पहली कसम उठाई हो उसे मोहिब और जो अभी इस सिलसिले में दाखिल ना हुआ हो उसे आशिक कहते थे। ये लोग एक खास किस्म की टोपी पहनते थे जो 4 गोश या 12 गोशा हुआ करती थी। 4 की आदत से इनका इशारा 4 अबवाब यानी शरीयत, तरीकत, मुआरफत और हकीकत की तरफ होता था और इसी लिहाज से वो लोगों को भी 4 तबकात में तकसीम करते थे, आबिद, जाहिद, आरिफ और मोहिब। 12 का आदत 12 इमामों की तरफ इशारा करता था। इसी तरह ये लोग तस्लीम ताशी यानी संगे तस्लीम जिस पर 12 गोल उभरी हुई लकीरें होती थी गले में पहनते थे। बख्ताशिया सिलसिले की बड़ी बड़ी खानकाहें 3 हिस्सों पर मुश्तमिल थी। अव्वल मैदान एक तरह की असल खानकाह कहलाती थी जिसमें इबादत गाह भी होती थी। दोइम अकमक ये तनूर खाना और मस्तूरात के रहने की जगह हुआ करती थी। आतिशावी ये बावर्ची खाना हुआ करता था। मेहमान के लिए ये मेहमान खाना हुआ करता था। बख्ताशियों के उस दरवेशी सिलसिले ने तुर्क अवाम के दीनी रुझानात पर गहरा असर किया। बख्ताशियों ने उस्मानी हुकूमत के खिलाफ दरवेशों की मुतअद्दिद बगावतों में भी हिस्सा लिया। हिजरी 1241 और सन 1626 में सुल्तान महमूद सानी ने जब यनीचरियों को तबाह किया तो जो जमात भी यनीचरियों से मुंसलिक थी वो भी मुतासिर हुई। चूंकि उन लोगों ने भी यानी बख्ताशियों ने भी अपने आप को यनीचरियों से मुत्तसिल कर लिया था, लिहाजा उनकी बहुत सी खानकाहें तबाह बर्बाद कर दी गई। 1925 में तमाम दरवेश सिलसिलों के साथ बख्ताशिया सिलसिले को भी खत्म कर दिया गया। आजकल ये लोग जजीरा नुमा बल्कान और खास तौर पर अल्बानिया में मौजूद हैं, जहां इनकी बड़ी बड़ी खानकाहें तिराना में है। सरकारी गिनती के मुताबिक 1952 में तुर्की में इनकी तादाद 1000 के लगभग थी। दूसरा गिरोह करामिया कहलाता था। ये एक फिरका था जो अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन कराम की तरफ मंसूब किया जाता है। ये शख्स हिजरी 200 के बाद गुजरा है। कम इल्म था, हर एक मजहब से इसने कुछ मसाइल अखज़ कर लिए थे। उनको एक किताब में जमा करके उसको गोरो खुरासान और दूसरे इलाकों में फैलाना शुरू किया और अपने नए मजहब की बुनियाद कायम की। उस शख्स ने खुदा ताला की सिफात के असबात में यहाँ तक गुलू किया कि खुदा को मुजस्सम और मखलूक के मुशाबे करार देने पर नौबत पहुँच गई। यह शख्स हज करके शाम में आया, मकाम जाहिदा में हिजरी 255 में फौत हुआ और बैतुल मुकद्दस में दफन किया गया। वहाँ इसके पैरोकारों की तादाद 20,000 तक पहुँची थी। फिरका करामिया के कई गिरोह हो गए थे, मसलन आबदिया, इसहाकिया, सोनिया, जरनिया, वहदिया, लेकिन ये सब एक ही फिरका गिना जाता था। ये सब के सब खुदा को मुजस्सम करार देते थे। हाँ, इतना फर्क जरूर था कि इनमें से बाज का कौल था कि खुदा कायम बनफ्सा है और बाज उसको अज्जाए मोतलिफा कहते हैं और इसके लिए वो मुख्तलिफ तशबीहीन दिया करते थे। उनके एतकादात में अल्लाह जिस्म है और नीचे की जानिब से मुतनाही है। उनके एतकादात में आलम सिफली से जिस्मों से उसका मुलाकात करना जायज़ है। उनका ख्याल था कि खुदा अर्श पर है और अर्श ऊपर की जानिब से उससे मिला हुआ है और खुदा का हरकत करना और नीचे को उतरना जायज़ है। उनका इस अमर में इख्तलाफ था कि वो तमाम अर्श पर है या बाज़ हिस्से पर। इस फिरके के बाज़ लोगों का ये भी ख्याल है कि वो अर्श पर नहीं बल्कि उसके मुहाखर है। बाज़ का ये ख्याल है कि खुदा ताला जिहात और अतराफ से मुतनाही है और बाज़ के नज़दीक नीचे की जानिब से मुतनाही है और बाज़ उसे अपनी तरफ से मुतनाही करार देते हैं। करामिया का एतकाद है कि खुदा महल हवादिस है और जो हवादिस उसकी ज़ात पर हलूल किए हैं उन्हीं पर कुदरत रखता है। जो उसे उन्हें बल्कि उसकी ज़ात से अलग हैं उन पर उसे कुदरत नहीं। उन सब का ख्याल है कि उसके साथ हादिस उस वक्त कायम होता है जब उसको मखलूक के पैदा करने में उसकी तरफ एहतियाज पड़ती है। उसके बारे में उनमें इख्तलाफ है। बाज़ की राय यह है कि जिस हादिस की तरफ उसे एहतियाज होती है वो इरादा है और बाज़ कहते हैं वो कुन है। जब खुदा को किसी चीज़ को पैदा करने की ज़रूरत होती है तो कुदरत जो कदीम है उस कौल को या इरादे को ज़ात इलाही में पैदा कर देती है। करामिया ये भी कहते हैं कि हादिस खुदा की ज़ात से कायम होता है, उसका नाम हादिस है, और जो उसकी ज़ात से कायम नहीं हो सकता उसे मुहद्दिस कहा जा सकता है।
ان کا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بندوں کے پیدا کرنے سے پہلے ہی معلوم نہ تھا کہ فلاں آدمی ایمان نہ لائے گا، ورنہ اس کا پیدا کرنا عبث ہوگا۔ ان کے اعتقاد میں نبوت اور رسالت دو صفتیں ہیں جو نبی کی ذات کے ساتھ مخصوص ہوتی ہیں، مگر وحی کی تبلیغ اور معجزہ اور عصمت اس کی ذات کے ساتھ مختص نہیں، بلکہ اور لوگ بھی اس سے متصف ہو سکتے ہیں۔ جس کسی شخص میں یہ صفتیں موجود ہوں وہ رسول ہے، خواہ اسے رسول بنا کر بھیجا گیا ہو یا نہیں، اور اللہ تعالیٰ پر ایسے ہی آدمی کو رسول بنانا واجب ہے۔ جس پر یہ اوصاف نہ ہو اس کا رسول بنانا ناجائز ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے کسی نبی کو عہدہ نبوت سے معزول کرنا جائز ہے، مگر رسول کو معزول کرنا ناجائز۔ ان کے نزدیک انبیاء پر ایسے گناہ کا ہونا جائز ہے جو موجب حد اور گرفت عدالت نہ ہو۔ خدا پر یہ بھی واجب ہے کہ متواتر رسول بھیجتا رہے۔ ان کے نزدیک ایک وقت میں دو رسول کا ہونا جائز ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں امام برحق تھے۔ بعض کرامیہ کا یہ بھی خیال ہے کہ اللہ کے دو علم ہیں، ایک علم سے وہ تمام چیزوں کو جانتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کے نزدیک ایمان اس اقرار کا نام ہے جو اللہ تعالیٰ نے ازل میں اپنی مخلوق سے کیا تھا، یعنی جب کہ فرمایا تھا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا تھا بلا، ہاں۔ سو یہ قول یعنی بلا کا کہنا ایمان ہے۔ ان کے نزدیک منافق کا ایمان باوجود اس کے کہ اس کے ساتھ کفر بھی موجود ہے نبی کے ایمان کے برابر ہے، کیونکہ اس ایمان یعنی اقرار ازلی میں سب برابر ہیں۔ اس فرقے کے بانی مبانی یعنی عبداللہ بن کرام کا یہ مذہب ہے کہ مسافر کو ایسے کپڑے میں جو بالکل نجاست میں ڈوبا ہو نماز پڑھنی چاہیے، اور نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ تمام عبادتیں نیت کے بغیر جائز ہیں۔ تیسرا گروہ محمودیہ تھا۔ یہ فرقہ ایران کے ضلع گیلان کے ایک قصبے سے اٹھا۔ اس کا بانی ایک شخص محمود احد گیلانی تھا جسے مورخین نے وحدانیہ اور محمودیہ کے نام سے قلب بند کیا۔ یہ شخص حلول اور تناسخ کا مبلغ تھا۔ عرب اور عجم پر سابقہ آویزش کی بنا پر عجم کو عرب پر بالاتر سمجھتا تھا۔ اس نے دعویٰ کیا کہ نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف عرب کے لیے رسول تھے اور میں عجم کے لیے ہوں۔ میرا درجہ نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے افضل بلکہ تمام انبیاء سے اعلیٰ اور عرفہ ہے۔ اس نے دعویٰ کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمیت تمام انبیاء کی روحیں اس کے جسم میں حلول کر چکی ہیں، اور قرآن مقدس کی یہ آیت عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا کا مصداق میں ہوں۔ اس نے جو فرقہ مرتب کیا اس کے عقائد کچھ اس طرح تھے۔ آدم سے قیامت تک کا ایک دور 64,000 سال کا ہے۔ یہ مدت پوری ہوگی تو قیامت آئے گی اور اس کے بعد نیا آدم آئے گا۔ پہلی پیدائش میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے روپ میں تھے اور یزید فرعون کی صورت میں، اور دوسری پیدائش میں موسیٰ علیہ السلام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے اور فرعون یزید بن گیا۔ اس طرح اس نے ہندوؤں کے فلسفہ ویدانت یعنی بار بار جنم لینے کے بھی ایک طرح سے پیروی کی تھی۔ کعبہ اور قبلہ کی کوئی اہمیت نہیں، عبادت صرف سورج کی کرنی چاہیے، اور سورج کی پرستش کے وقت مخصوص دعائیں جو محمود پر نازل ہوئی تھی پڑھی جانی چاہیے۔ یہ فرقہ کہتے ہیں اب بھی موجود ہے۔ اس کے سرکردہ علماء کو امین کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ کچھ عرصہ ایران کا شاہی خاندان جس میں شاہ عباس کا نام خاص طور پر لیا جاتا ہے اس فرقے کا امین مشہور تھا۔ درویش صفا اور درویش بقا اس فرقہ کے روحانی مدارج تھے۔ کچھ مورخین نے خواجہ حافظ شیرازی کو بھی اس فرقے کا مقلد لکھا ہے، لیکن حافظ کی تعلیمات عملاً اس کی نفی کرتی ہے۔ ہندوستان میں مغل بادشاہ اکبر کے زمانے میں ایک شخص میر شریف تھا۔ میر شریف بنگال میں ایک اعلیٰ فوجی عہدے پر فائز تھا۔ میر شریف بھی محمودیہ فرقے سے تعلق رکھتا تھا۔ محمود نے تیمور لنگ کے زمانے میں امام مہدی ہونے کا اعلان کیا۔ محمود اپنے بارے میں یہ الفاظ بھی کہتا تھا کہ وہ قرآن کی اس آیت کی روح سے مقام فائز پر معمور ہونے والا ہے، یعنی قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود پر فائز کر دے۔ بحوالہ سورہ بنی اسرائیل۔ محمودیہ کے عقائد یہ تھے کہ انسان اپنی وقت تخلیق سے ہی بہتری کی طرف ارتقا کرتا رہتا ہے، اس طرح وہ ایک مقام محمود پر پہنچ جاتا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بعد میں ایران کے بادشاہ شاہ عباس نے محمود اور اس کے پیروکاروں کو اپنے علاقوں سے نکال دیا تھا، جبکہ شہنشاہ اکبر نے ان کو اپنی مملکت کے نظام میں اعلیٰ عہدوں پر فائز کر دیا تھا۔ اگلے روز شیبانی خان نے بخارا کے علماء کے علاوہ ان گروہوں کے سرکردہ لوگوں کو بھی طلب کر لیا تھا جو بخارا میں دین کے اندر نئی اصطلاحیں پیدا کرنے کا کام سر انجام دے رہے تھے۔ جب یہ سب لوگ اور قبائل کے سردار اور سرکردہ لوگ بھی شیبانی خان کے پاس جمع ہو گئے، تب شیبانی خان نے ان گروہوں کے سرکردہ لوگوں کو مخاطب کر کے کہنا شروع کیا،
مجھے بخارا کے علماء کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ تم شریعت کے ساتھ یا شریعت کے بغیر ایک نیا طریقہ اختیار کر چکے ہو، اس کی پیروی کرتے ہو اور اسے تم طریقت کہتے ہو، کیا تم اس کی وضاحت کرو گے؟ اس موقع پر بختاشیوں کے گروہ کا ایک آدمی اٹھا اور شیبانی خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، طریقت کے لفظی معنی سڑک، راستہ یا پگڈنڈی کے ہیں، عربی لفظ ہے۔ یہ لفظ یعنی طریقت دو اصطلاحی انداز میں استعمال ہوتا ہے۔ اول 9ویں صدی عیسوی میں یہ ان افراد کو علمی رہنمائی کے لیے اخلاقی نفسیات کا طریقہ تھا جن پر وجدانی کیفیت طاری ہوتی تھی۔ دوئم 11ویں صدی کے بعد یہ روحانی تعلیم کے اس دستور عمل کا نام ہو گیا جو مختلف سلسلوں میں اس وقت مسلمانوں کے ہاں قائم ہو رہے تھے۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ شخص رکا، پھر اپنے بیان کو جاری رکھتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا، اے بادشاہ، جہاں تک دنیائے حقیقت کا تعلق ہے، یہ ایک عکس اور باری تعالیٰ کی صفات ممیز عین العین پر مشتمل ہے، یہ نظر کا دھوکہ ہے۔ اس کے برعکس تمام اشیاء کیونکہ ہستی باری تعالیٰ کے الفاظات، صدورات یا حسب مراتب صفات یا اس کے کمال یا حسن کی تجلیات ہیں، وہ فی نفس اپنی اصل سے قریب و بعد کے اعتبار سے حسین اور سزاوار محبت ہے۔ روح انسانی بھی اللہ تعالیٰ کا ایک صدور ہے، جیسے شعاع آفتاب کی حدود ہے، جس طرح شعاع عمل شعاع سے پہلے آفتاب کے ساتھ ایک تھی، اسی طرح روح انسانی بھی روح بننے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تھی۔ مادے کے ساتھ خلاف طبع اتصال نے ذرات گرد و غبار کے ساتھ شعاع نور کے اتصال کی طرح اسے ایک ممیز شکل دے دی ہے۔ انسان ایک کائنات اصغر ہے جس میں باری تعالیٰ کی تمام صفات ناتمام صورت میں جلوہ گر ہیں، اس لیے کائنات میں انسان کا مقام یکتا اور بے عدیل ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ شخص رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، محترم شیبانی خان، ہر شے کی طرح انسان بھی اپنی اصل میں دوبارہ مل جانے کے لیے مضطرب اور بے قرار ہے۔ یہ اضطراب اور بے قراری درجہ کمال سے گزر جانے کے بعد یہ تڑپ اور حسن کامل کے ساتھ مل کر ایک ہو جانے کی تمنا ہی دراصل عشق ہے۔ عشق ہی تمام مذاہب کی روح روا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ کا مقام نہ مندر ہے، نہ مسجد، نہ کلیسا، بلکہ وہ تو قلب انسانی ہے۔ اس کا مقصود حقیقی جمال الہی ہے، لیکن اس حد تک پہنچنے کے لیے صوفی پر لازم ہے کہ وہ پہلے عمل سے عشق کرے اور مراقبے میں رہے اور ایسے عمل کرے جو محبوب کے پسندیدہ ہوں۔ سلوک کی راہ میں صوفی متعدد منازل اور احوال سے گزرتا ہے۔ جب محبوب کے حسن کامل کے حضور پہنچ جاتا ہے تو اس وقت تمام صفات زائل ہو جاتی ہیں اور صوفی کی ہستی اپنے محبوب حقیقی کی ہستی میں مل کر ایک ہو جاتی ہے۔ جنت وصل یا تقرب کا سرور ہے اور جہنم درد کا نام ہے۔ صوفی اس راہ کے تمام شدائد مصائب کو خوش آمدید کہتا ہے کیونکہ اس کا نزول اس کے محبوب کی طرف سے ہوتا ہے۔ صوفی پر لازم ہے کہ محبوب میں فنا ہو جانے کے لیے محبوب کی تقلید کرے، چونکہ انسانی زندگی کا مقصد تلاش حق ہے اور حق روشنی اور تاریکی کے 70 پردوں میں چھپا ہوا ہے، اس لیے حق کے متلاشی کے لیے ضروری ہے منزل مقصود تک پہنچنے کے لیے نہایت ریاضت محنت سے کام لے۔ حق تک رسائی حاصل کرنے کے لیے صوفیہ نے 7 منزلوں کے نام بتائے ہیں: عبودیت، عشق، معرفت، وجد، حقیقت اور وصل۔ اس روحانی سفر میں طالب حق، جسے اصطلاح میں سالک کہا جاتا ہے، 7 منازل طے کرتا ہے، جبکہ بعض صوفیہ نے 4 منازل گنائی ہیں، مثلا شریعت، طریقت، معرفت اور حقیقت۔ ہمارے یہاں شریعت سے مراد اطاعت خدا اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ عبادت کے ذریعے انسانی ذہن کی جلا ہوتی ہے۔ اس کے بعد سالک دوسرے مرحلے یعنی طریقت میں داخل ہوتا ہے، جس میں شریعت کی پابندی کے ساتھ ساتھ ایک مرشد کی تلاش کرنا ہے جو اسے ضبط نفس کی تلقین کر سکے، جس پر عمل پیرا ہو کر طالب حق تیسری منزل یعنی معرفت میں داخل ہو جاتا ہے اور اس کا قلب اس قابل ہو جاتا ہے کہ حق کا علم کر سکے۔ اس کے ساتھ ہی چوتھی اور آخری منزل حاصل ہو جاتی ہے جو حقیقت ہے۔ اس سفر میں سالک کو ایک راہبر کی ضرورت ہوتی ہے جس کی اطاعت اس طرح کرنی ہوتی ہے جس طرح محبوب حقیقی کی۔ راہ عشق میں کوئی منطق نہیں چلتی، یہاں بلا چوں چرا تعمیل حکم کرنا ہوتی ہے، لیکن یہ ممکن ہے کہ ایک راہبر ناقص اسے راستے سے بھٹکا دے، اس لیے اس پر لازم ہے کہ ایک سچے راہبر کی تلاش کرنے میں اپنی پوری سمجھ بوجھ سے کام لے اور اس کے انتخابات میں انتہائی عزم و احتیاط کو ملحوظ رکھے۔ اے بادشاہ، طریقت کے اس راستے یعنی دوسرے معنوں میں یہ کہہ سکتے ہیں تصوف میں 2 گروہ ہیں۔ پہلے گروہ کو الہی صوفیہ کہتے ہیں۔ الہی صوفیہ فنا فی اللہ کی باتیں نہیں کرتے بلکہ وہ تجلی رب یا تقرب الہی کا تذکرہ کرتے ہیں۔ ہماری ریاضت کے 4 ستون ہیں: قلت کلام، قلت طعام، قلت منام اور قلت اختلاط۔ یہاں تک کہنے کے بعد بختاشیہ کا وہ عالم جب خاموش ہوا تب شیبانی خان بڑے غور سے اپنے قریب بیٹھے بخارا کے علماء کی طرف دیکھنے لگا تھا۔
उस मौके पर बुखारा के आलिमों में से एक उठा और उस गिरोह के सरकर्दा लोगों को मुखातिब करके कहने लगा, जो कुछ तुमने कहा है उसका लबे लुबाब ये है कि तुम अपनी जात को जाते बारी की जात में जम करना चाहते हो, खुदावंदे कदूस का दीदार हासिल करना चाहते हो जो नामुमकिन है। देखो, खुदावंदे कदूस ने अपनी जात से मुतल्लिक कुरान मुकद्दस में बड़ी वजाहत से फरमाया, जिसका तर्जमा है, निगाहें इसका इदराक नहीं कर सकती और वो निगाहों का इदराक कर सकता है, यानी कोई इंसानी निगाह उसे देख ही नहीं सकती। यह इस सिलसिले में एक हिकायत तुम्हारे सामने बयान करता हूँ कि एक दफा 4 अंधे हाथी का मुलाहिजा और मुशाहिदा करने गए। जाहिर है वो देख तो ना सकते थे, टटोल कर ही अंदाजा लगा सकते थे कि हाथी कैसा होता है। एक ने उसकी टांगों पर हाथ फेर कर अंदाजा लगाया, दूसरे ने हाथ ऊंचा करके उसके पहलू पर हाथ फेरा, तीसरे ने उसके कान पर हाथ फेरे और चौथा उसकी सूंड का मुलाहिजा करने लगा। अब जो अपने अपने मुलाहिजात के नताइज पेश करने बैठे तो टांगों पर हाथ फेरने वाले ने कहा, हाथी तो सतून की मानिद है। पहलू पर हाथ फेरने वाले ने कहा, तू गलत कहता है, हाथी तो पहाड़ की मानिद है। तीसरे ने कहा, तुम दोनों गलत कहते हो, हाथी तो छाछ की मानिद है और हरदम मुतहरिक चीज है। चौथे ने कहा, तुम तीनों गलत कहते हो, हाथी तो खमदार और लचकदार होता है। अब अंधों में से हर एक का यही तकरार था कि उसका मुलाहिजा और मुशाहिदा सही है, बाकी सब गलत है। बाइना यही सूरत हाल उन मुशाहिदीन हक की है। वो अंधे इस लिहाज से हैं कि नफूस शरिया से ये साबित है कि इस ज़ाते बारी ताला का इस दुनिया में ना तो दीदार मुमकिन है और ना ही कोई उसकी कुन को पा सकता है, मगर ये हजरात बाजिद हैं कि हम ज़रूर ये मुलाहिजात और मुशाहिदात करके रहेंगे। फिर जिस तरह अंधों में तकरार और झगड़ा हुआ, यही सूरत हाल यहाँ भी पैदा हो गई। एक ने कहा कि मैं खुदा के इतने करीब हो गया हूँ, बिल आखिर हम दोनों एक हो गए। दूसरे ने कहा, मैं जज्बे मस्ती में इतना मुलविस हुआ और आतिश इश्क इतनी भड़की कि खुद खुदा नीचे उतर कर मेरे जिस्म में उतर गया, फिर मैं ही खुदा था। और उन्हीं में से एक तीसरे गिरोह ने कहा, तुम दोनों गलत कहते हो, भला खुदा कोई मखसूस जिस्म है जिसमें तुम मदगम हो गए थे, या वो तुम्हारे जिस्म में दाखिल हो सके? वो तो हर शय में पहले से मौजूद है और हर चीज में दाखिल है, हर चीज खुदा की जात का हिस्सा है। चौथे ने कहा, तुम सब गलत हो, खुदा तो फिल वाक़े एक अलग हस्ती है, ताहम ये कायनात की जुमला अशिया उसका लिबास मजाज है। ये है वो मुख्तलिफ नजरियात जो इस दीन तरीकत के मुख्तलिफ लोगों ने पेश किए और जिनके मुतलिक अक्सर लोग जानते हैं। मैं तसव्वुफ और तरीकत के इन पैरोकारों को जो ये समझते हैं कि वो इस तरीका कार से सालिक बनकर दीदार इलाही के मुतमन्नी हैं, ये कहता हूँ कि खुदा के लिए कुरान मुकद्दस के अहकामात को गौर से पहचान करने की कोशिश करो। अगर कोई इस दुनिया में उसकी जात का मुशाहिदा करने के काबिल होता तो खुदा ये ना कहता कि बिन देखे उस पर ईमान लाओ। और अंबिया कराम पर जो मुख्तलिफ अदवार और औकात में वही नाजिल होती रही, उसके असूल व मुबादियात हमेशा ही के रहे हैं और उनका बुनियादी तसव्वुर ईमान बिल गैब रहा है। यहाँ तक कहने के बाद बुखारा का वो आलिम रुका, फिर उन सब लोगों को मुखातिब करके कहने लगा, सुनो रूहानियत के परस्तारों, तुम्हारी रूहानियत का सारा दारोमदार इस बात पर है कि अपने ऊपर वजद और मस्ती तारी करके खुदावंदे कदूस का दीदार हासिल करो, जबकि शरीयत इस बात की नफी करती है कि खुदावंदे कदूस का दीदार हो ही नहीं सकता। इस सिलसिले में तुम लोग कुछ पैगंबरों की मिसालें देते हो, तो इससे मुतालिक सुनो। खुदावंदे कदूस का दीदार हासिल करने के लिए अपने ऊपर मस्ती और शुक्र तारी करने वालों और अंबिया में जो बुनियादी फर्क है वो ये है कि अंबिया तक जो वाकया पेश आता है वो मबनी बर हकीकत होता है, लेकिन दूसरों से ऐसे वाकयात पेश आते हैं वो बसा औकात शैतानी फरेब के सिवा कुछ हकीकत नहीं रखते। जबकि हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने कश्फ का एक जाती वाकया बयान करते हुए कहा था, एक मर्तबा एक अजीम शान रोशनी जाहिर हुई जिससे आसमान के किनारे भर गए। उससे एक सूरत जाहिर हुई, उसने मुझसे खिताब करके कहा, ऐ अब्दुल कादिर, मैं तुम्हारा रब हूँ, मैंने तुम्हारे लिए सब मुहर्रमात हलाल कर दिए। इस पर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, दूर हो मरदूत। ये कहते ही वो रोशनी जुल्मत से बदल गई और वो सूरत धुआं बन गई और एक आवाज आई, ऐ अब्दुल कादिर, खुदा ने तुमको तुम्हारे इल्म की वजह से बचा लिया, वरना इस तरह मैं तेरे जैसे 70 सूफियों को गुमराह कर चुका हूँ। इस पर आपसे किसी ने पूछा, हजरत आप कैसे समझे कि ये शैतान है? इस पर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, उसके ये कहने से कि मैंने हराम चीजों को तुम्हारे लिए हलाल कर दिया है, हालांकि किसी चीज को हराम या हलाल करना सिर्फ मेरे खुदावंदे कदूस का काम है। सुनो रूहानियत के परस्तारों, अपने ऊपर शुक्र और मस्ती तारी करने वालों और अंबिया में जमीन और आसमान का फर्क है। फिर यह भी सुनो कि किताब और सुन्नत की नसूस से साबित है कि वही इलाही का सिलसिला हजूर के बाद मुनक़ते हो चुका है।
اس طرح یہ بات بھی ثابت شدہ ہے کہ اس دنیا میں دیدار الہی ممکن نہیں۔ اب جو کچھ تم حضرات دیکھتے ہو یا جن سے ہم کلام ہوتے ہو وہ رجال غیب ہی ہو سکتے ہیں۔ شریعت کی روح سے اس کے علاوہ کوئی دوسری صورت نظر نہیں آتی۔ یہی رجال غیب تم جیسے لوگوں سے ہم کلام ہوتے ہیں اور یہی اپنی تجلیات سے نوازتے ہیں۔ اور اس دعوے کی دلیل میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ میں نے تم سے بیان کر دیا ہے۔ میں تمہارے سامنے ایک حدیث بھی بیان کرتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق بعض علماء نے اختلاف کیا ہے اور کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی رات اللہ تعالیٰ کا دیدار فرمایا تھا، لیکن اس مسئلے پر قطعی فیصلہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وہ حدیث ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا، کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پروردگار کو دیکھا تھا؟ اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، تیری اس بات پر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، جو کوئی تجھ سے یہ کہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کو دیکھا، اس نے جھوٹ بولا۔ سنو روحانیت کے پرستارو، خداوند قدوس کے دیدار کے خواہش مندو، تمہاری روش سے مسلمانوں کے معاشرے کے اندر 4 نقصانات پیدا ہوئے۔ اول یہ کہ معاشرے میں جو لوگ خدا ترس قسم کے تھے وہ اپنی غلط روش کی بنا پر معاشرتی ذمہ داریوں اور دوسرے انسانی تعلقات سے ایک طرف ہو گئے، تو اس نے اخلاق، تمدن، معاشرت، معیشت، سیاست اور اجتماعیت کی جڑیں تک ہلا دی، جس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا کہ حکومت کی زمام نا خدا ترس آدمیوں نے سنبھال لی۔ دنیا میں فساد فی الارض کا دور دورہ ہو گیا اور خدا کے بھیجے ہوئے پیغام ہدایت اور ضابطۂ حیات کی انہی بزرگان دین کے ہاتھوں بے خنی ہوئی۔ دوئم، خدا کا دیدار حاصل کرنے والوں نے عموماً اپنے نفس کو مارنے کے لیے اپنے اوپر سکر اور مستی طاری کی، رہبانیت اختیار کی۔ راہبوں کی اس روش کا دوسرا نتیجہ یہ نکلا کہ عام لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ دنیا اور دین 2 الگ الگ چیزیں ہیں۔ دین اور مذہب محض پوجا پاٹ اور گیان دھیان کا نام ہے اور مذہب کا تعلق بس اسی حد تک ہے۔ رہا دنیا کا کاروبار تو اس میں ہر شخص آزاد ہے۔ معاشرتی تعلقات، باضابطہ اخلاق کی اگر کوئی اہمیت ہوتی تو خدا رسیدہ لوگ اس سے منہ کیوں موڑ لیتے؟ پھر کیونکہ ان راہبوں کی روش شریعت الہی کے احکامات سے متصادم ہوتی ہے، جس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ مذہب کا شرازہ پارا پارا ہوتا ہے۔ سوئم، خدا کے حضور میں عبادت، عاجزی اور تذلل و زہد اور تقوی محمودہ صفات ہیں، لیکن راہبوں نے ان صفات میں اس قدر غلط کیا اور انکار ذات اور خود شکنی اتنے جوش سے کی کہ خود نگری اور خود شناسی جو قومی زندگی کے روح رواں ہے ایک جرم سمجھا جانے لگا۔ انسان کو اپنی انسانیت سے شرم آنے لگی۔ وہ اپنی ترقی انسانیت میں نہیں بلکہ ترک انسانیت میں سمجھنے لگا۔ وہ انسان جس کو خدا نے احسن تقویم پیدا کیا اور اشرف مخلوق بنا کر باقی کائنات اس کے لیے مسخر کر دی، وہ اس قدر بے اعتماد، افسردہ اور دل شکستہ ہو گیا کہ بعض اوقات حیوانات اور جمادات پر بھی رشک کرنے لگا اور چیزوں کو اپنے اوپر ترجیح دینے لگا۔ چوتھا اثر یہ ہوا کہ معاشرے میں باقی لوگ جن میں خدا ترسی اور دینداری کے اثرات پائے جاتے تھے، انہوں نے بھی ان راہبوں، پیروں، فقیروں کے آستانوں کا رخ کر لیا، جس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا کہ مسجدیں آہستہ آہستہ ویران ہونے لگی، خانقاہوں، مزاروں اور آستانوں کی رونق خوب بڑھنے لگی۔ یہاں تک کہنے کے بعد بخارا کا وہ عالم رکا، پھر طریقت کے ان سارے پرستاروں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، تمہاری باتوں سے 2 چیزوں کی وضاحت ہوتی ہے۔ وہ یہ کہ دین طریقت بذات خود ایک الگ دین ہے جس کے اپنے مخصوص عقائد اور نظریات ہیں۔ دوم یہ کہ جو شخص یہ دین اختیار کرتا ہے اس پر اسی کا رنگ غالب آ جاتا ہے اور اس کے پہلے دین مثلاً اسلام، عیسائیت، ہندو مت وغیرہ کی حیثیت ثانوی بن کر رہ جاتی ہے، اگرچہ وہ زبانی اس کی تردید بھی کرتا ہے۔ اس لیے کہ میں نے صوفیہ کا یہ معقولہ بھی سن رکھا ہے، الصوفی لا مذہب، یعنی صوفی وہ ہے جس کا کوئی مذہب ہی نہ ہو۔ اب تم لوگوں کا یہ اصرار ہے کہ طریقت شریعت سے ہی ماخوذ ہے، شریعت سے کوئی چیز الگ نہیں۔ اگر تم لوگوں کا یہ دعویٰ صحیح ہے تو پھر میں تمہارے سامنے کچھ سوالات پیش کرتا ہوں، ان کے جواب دو۔ اگر تم نے یہ جواب دے کر ہمیں مطمئن کر دیا تو ہم تمہارا طریقہ اختیار کر لیں گے۔ پہلا سوال، کیا وحدت الوجود کا عقیدہ، حلول اور شہود کے عقائد کی ازروع شرع گنجائش ہے؟ اگر ہے تو دلائل سے مطلع کرو، ورنہ یہ بتاؤ کہ ایسے عقائد کے حامل صوفیہ کی حمایت کیوں کی جاتی ہے؟ دوسرا، کیا اسلام میں پختہ قبریں بنانے، ان پر سربہ فلک تعمیرات کرنے، ان پر چراغ جلانے، روشنیاں کرنے، جھاڑو دینے، غلاف چڑھانے، اعتکاف بیٹھنے، طواف کرنے کا جواز ہے؟ تیسرا، قبروں پر چلہ کشی کرنے، حبس دم، ہمیشہ روزہ رکھنے، پوری رات قیام کرنے اور ہمیشہ قیام کرنے، نفس کو اذیتیں پہنچا کر قابو کرنے، نکاح نہ کرنے کو بہتر سمجھنے اور ترک کی ازروع شرع کی گنجائش ہے؟
चौथा, क्या जितनी वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम पर नाजिल हुई, खसूसन जिसका ताल्लुक दीन से है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब की सब उम्मत को पहुंचा दी, या उसमें से कुछ बातनी हिस्सा अवाम को नहीं बताया गया? अगर जवाब असबात में हो तो उसकी दलील पेश करो। अगर नफी में हो तो तसव्वुफ में बातनी अलूम के माखिज क्या हैं? और सूफिया जो अपने हम रुतबा लोगों से खलवत में असरार और रमूज की बातें करते हैं, वो दीन की बातें होती हैं या कुछ और? अगर दीन की बातें होती हैं तो उन्हें आवाम से छुपाया क्यों जाता है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी के पास दीन की सिर्फ एक बात ही हो तो उसे भी लोगों तक पहुंचा दो। पांचवा, क्या नसूर शेख की अजरुए शरा गुंजाइश है? छठा, क्या उखरवी निजात के लिए सलूक की मंजिल तय करना जरूरी है? अगर जवाब नफी में हो तो क्या इसका तर्क बेहतर नहीं, जबकि इसके मुसाहले से इसके मफासिद बहुत ज्यादा हैं, खसूसन ऐसे अदवार में जबकि तहरीक बातनियत इस तसव्वुफ पर बुरी तरह मुहित हो चुकी है। सातवां, क्या कश्फ का इल्म यकीनी है? अगर जवाब नफी में है तो जिन सूफिया ने शरीयत की बजाय अपने अपने कश्फ पर एतमाद किया है, उनके बारे में तुम लोगों का क्या ख्याल है? जिस रहबानियत को इस्लाम ने नापसंद फरमाया है, उस रहबानियत और मौजूदा तसव्वुफ में माबा इम्तियाज फ़र्क क्या है? नौवां, महफिल समा और वजद और हाल की कोई मिसाल दौर सहाबा में मिलती है? अगर ये चीज़ें कुछ फजीलत रखती हैं तो सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम का दौर इनसे क्यों खाली है, और अगर मज़मूम है तो इनको इख्तियार करने के क्या मुसाले हैं? 10वां, क्या वजह है कि 3-4 लाख सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम से जो पूरी एक सदी पर फैला हुआ है, 10-12 से ज्यादा करामात वकू पजीर नहीं हुई, लेकिन सूफिया के एक एक बुजुर्ग से 20 बल्कि सैकड़ों करामात वकू पजीर होना तज़किरों से साबित है। और बाज़ औक़ात ये करामात इतनी रफ़ी शान होती हैं कि इनके मुकाबले में अंबिया के मौजज़ात हेच नजर आने लगते हैं। ये क्या मामला है? 11वीं, ऐसी कबूर या मज़ारात जहाँ किसी इंसान की बजाय मुर्दा हैवान की हड्डियाँ दफन की जाती हैं या वो भी नहीं होती, ऐसे मज़ारात से लोगों की हाजत रवाई की क्या वजह है? 12वां, अहले तरीक़त ने जो बातनी निज़ाम मुनफरिद करके गौस, कुतब, अब्दाल वगैरह के मनासिब की तयन कर रखी है, और एक बड़ा वली छोटे वली की पल भर में वलायत ख़त्म कर देता है और किसी नए शख्स को आने वाहिद में वलायत अता कर देता है, इन बातों का अहद नबवी में कहीं सुराग मिलता है? 13वां, क्या वजह है कि उलमाए तसव्वुफ आगाज़ तसव्वुफ से ही उलमाए शरीयत को ये यकीन दिलाते आए हैं कि शरीयत या तसव्वुफ शरीयत से दूर में भी उनकी बात का एतबार नहीं किया और हमेशा गिरफ्त करते चले आए हैं? 14वां, जिन औलिया के मुतालिक तज़किरा निगारों की ये बशारत मौजूद है कि वो खिलाफ शरीयत काम किया करते थे, उनको इज्जत और तकरीम का मुस्तहिक क्यों समझा जाता है? उनको कुदस सिरा क्यों लिखा जाता है और उन्हें औलिया अल्लाह की फहरिस्त से खारिज क्यों नहीं किया जाता? 15वां, क्या ऐसे सूफी जो ला मजहब थे, उनको मुसलमान कहना या औलिया अल्लाह समझना दुरुस्त है? यहाँ तक कहने के बाद बुखारा का वो आलिम खामोश हो गया और फिर उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, बस यही मेरे सवाल हैं, इनके जवाब दो, फिर मैं देखता हूँ तुम क्या कहते हो। उस मौके पर शेबानी खान ही नहीं, सारे कबाइल के सरदार और जोमा भी उनकी तरफ देखने लगे थे। जब उनमें से कोई भी उन सवालों का जवाब दे ना सका, तब शेबानी खान ताव खा गया, उन सबको मुखातिब करके कहने लगा, मैं तुम लोगों को सिर्फ 3 दिन की मोहलत देता हूँ। इन 3 दिनों के अंदर अंदर मावराउल नहर, तुर्किस्तान, साइबेरिया और आसपास की सरजमीनों से निकल जाओ। अगर 3 दिन के बाद तुम में से कोई शख्स इन सरजमीनों में पाया गया तो उसका सर कलम कर दिया जाएगा। अब तुम लोग जा सकते हो। उसके साथ ही सब लोग उठकर वहां से चल दिए थे।